مسکرا کے آخو سبحان اللہ۔ مسکراؤ سبھی آ گئے لبی، غم کے مارو تمہاری خوشی کے لیے، مسکراؤ سبھی آ گئے لبی، غم کے مارو تمہاری خوشی کے لیے۔ اور جا رسول رحمتوں کی ہوائیں چلی، ہلکے ہلکے جو دل کو سرور آئے ہیں، بزم میں کملی والے ضرور آئے ہیں، بزم میں کملی والے ضرور آئے ہیں۔ ہاتھ پھیلاؤ کش کو لے لے کر سبھی، بٹ رہے ہیں کرم ہر کسی کے لیے۔ اور داتا حجویری لا سالی مہر علی، خواجہ ہند الولی میرے غوث جلی۔ داتا حجویری لا سالی مہر علی، خواجہ ہند الولی میرے غوث جلی۔ کیسے کیسے دیے میرے محبوب نے یہ نگین ہمیں روشنی کے لیے، بلکہ خیر الورا آ گئے مصطفیٰ ہم گناہ گاروں کی بہتری کے لیے۔ جزاک اللہ، ماشاءاللہ۔ یہ تھے پروقار انداز میں ہدیہ نعت پیش کرنے والے سید ثاقب حسین شاہ کاظمی دامت برکاتہم العالیہ والقدسیہ۔ دوران حسن بیان نعت جملہ مدارس محی الاسلام صدیقیہ کے نائب محتم علامہ اعظم شریف نقشبندی تشریف فرما ہوئے، میں اہل علاقہ اور اپنی طرف سے آپ کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں، اور ساتھ ہی مدنی مسجد دارالعلوم انوار القرآن چوک خالصہ کے خطیب اعظم خطیب ملت علامہ عبدالشکور نقشبندی صاحب کی خدمت میں ملتمس ہوں کہ وقت مقررہ تک اظہار خیال فرما کر ہم سب کو معزز فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی کلامہ المجید کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز۔ وقال اللہ تبارک و تعالی فی مقام آخر قل ان الموت الذی تفرون منہ فانہ ملاقیکم۔ صدق اللہ مولانا۔ کما تعیشون کما تموتون وکما تموتون کما تبعثون، او کما قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ درود شریف پڑھ لیجیے۔ السلام علیکم یا رسول اللہ۔ آجا کہ ابھی ضبط کا موسم نہیں گزرا، آجا کہ ابھی ضبط کا موسم نہیں گزرا، آجا کہ پہاڑوں پہ ابھی برف جمی ہے، آجا کہ ابھی ضبط کا موسم نہیں گزرا، آجا کہ پہاڑوں پہ ابھی برف جمی ہے، اور خوشبو کے جزیروں سے پہاڑوں کی حدوں تک سب کچھ ہی یہاں پر ہے مگر تیری کمی ہے۔ زینت مسند صدارت گلشن سیدہ کائنات آل نبی اولاد علی سید ثاقب حسین شاہ صاحب کاظمی
साद गिरामी हज़रत अल्लामा साहिबजादा मोहम्मद आसिम शरीफ साहिब, जनाब मोहतरम हाफिज़ मुजम्मिल कादरी साहिब और बरादर गिरामी साहिबजादा मोहम्मद साकिब हमीद साहिब, हमारे इंतहाई मोहतरम बाबू राजा अजायब साहिब और माहिर तालीम जनाब मोहतरम मास्टर खताब साहिब के वालदैन मरहूमैन के इसाले सवाब के उन्वान से मुअन्वन इस महफ़िल पाक में मैं और आप सब अहबाब हाजिर हैं, इस नीयत, ईमान, ईकान और तयक्कुन के साथ कि मालिक करीम हम सब की दुआएं अपने फजल से और अपने हबीब करीम अलैहिस्सलाम के वसीला अक़दस से इनके हक में कबूल फरमाएंगे। कुरान हकीम के दो मकामात मुक़द्दसा तिलावत करके मैंने अपनी नोके ज़ुबान को पाक किया, आपने सुन के अपनी समाअतों को पाकीज़ा फरमाया। इंतहाई मुक़य्यद और महदूद वक्त में मैं चंद गुजारिशात पेश करके अपनी जगह पे बैठ जाऊंगा ताकि फिर वक्त मुकर्ररा पे दुआ हो जाए। याद रखें, दुनिया में बहुत सारी चीज़ों पे इख्तिलाफ है। साइंस दिन ब दिन तरक्की करती जा रही है, टेक्नोलॉजी AI का ज़माना आ चुका है, इल्म तिब में जदीद से जदीद तहकीकात हो रही हैं, गैलियस B12 जैसे सैयारे अभी दरियाफ्त हो चुके हैं, लेकिन चंद एक चीज़ों में आज भी इख्तिलाफ नहीं है। उनमें से एक चीज़ मौत है। जो मौत को मानता है, जो नहीं मानता, लेकिन याद रखें एक ना एक दिन उसे मौत से हमकिनार होना पड़ेगा। कुरान हकीम कहता है कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत, हर जी रूह ने, हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है। ये उन्वान इलादा है कि जायका चखने और मिट जाने में बड़ा फर्क है, लेकिन फरमाया इसने जायका चखना है। ये एक ऐसा प्याला है जिसे हर बंदे ने नोशे जां लगाना है, अपने लबों से लगाना है। लेकिन फरमाया, लेकिन आगे फरमाया कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत व इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा, तमाम वादों का अजर कयामत के दिन मिल के रहेगा। फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार, जिसको आग से बचा लिया गया, व उदखिलल जन्ना, और जिसे जन्नत में दाखिल किया गया, फ़क़द फ़ाज़, समझ लो कि वो सबसे बड़ी कामयाबी पे फाइजुल मराम हुआ। दुनिया की जिंदगी में मैं और आप हजरात कोशिश करते हैं, तरक्की करते हैं, ये दुनिया में रहने का उसलूब है और जरूरत है, लेकिन एक ना एक दिन इस कायनात को छोड़ के अगले जहान में मुंतकिल होना है। हर तबका हाय फिक्र के बंदे को, चाहे उसका ताल्लुक महराब मिंबर से है, चाहे उसका ताल्लुक दरसो तदरीस से है, चाहे वो पॉलिटिशियन है, किसी भी तबका हाय जिंदगी का बंदा है, उसे एक ना एक दिन इस जहान को छोड़ के अगले जहान में जाना है। फरमाया कुल इन्नल मौतल्लज़ी तफिर्रून मिन्हु फइन्नहु मुलाक़िकुम, महबूब आप फरमा दें, अपनी वही वाली नुत्क से फरमा दें, इन्नल मौतल्लज़ी तफिर्रून मिन्हु, जो मौत से भागने की कोशिश करते हो, फइन्नहु मुलाक़िकुम, एक ना एक दिन तो मुलाकात होनी है, मौत से मुलाकात होनी है। फरमाया सियाने बंदे वो हैं, अक्लमंद बंदे वो हैं कि जो जब औलाद होती है तो अपनी ख्वाहिशात कुर्बान करके औलाद के मुस्तकबिल के लिए अपना आज कुर्बान करते हैं, बचा के रखते हैं, सेविंग करके रखते हैं। मुझे जनाब रूमी का एक हकायत याद आ गई। आपने बड़ी कमाल की हिकायत बयान फरमाई। अब फरमाते हैं कि एक मुल्क था, वहां के लोगों का यह कानून था और दस्तूर था कि बादशाह का तकर्रुर करते, तकर्रुरी भी बड़ी अजीब होती और उसकी तनज़्ज़ुली भी बड़ी अजीब होती। वो ऐसे करते कि एक साहिल था, पोर्ट, वहां पे जाके साल के बाद एक मुअय्यन दिन पर जाके वहां पे खड़े हो जाते, जो बंदा सबसे पहले साहिल पे उतरता उसे पकड़ के जनाब कुर्सी पे बिठा देते, बादशाह बना देते। लेकिन
साल के बाद उसी अपने बादशाह को पकड़ के रस्सियों में कैद करके एक जंगल में छोड़ के आते जहां पे दरिंदे होते, और पहले दिन उसे बता भी दिया जाता कि तेरा इंजाम कल को ये होना है, लेकिन वो अपनी ताकत और इक्तदार के नशे में भूल जाता कि मेरा कल क्या होने वाला है। एक दिन ऐसे हुआ कि उन्होंने पिछले हुक्मरान को छोड़ा और उस साहिल पे चले गए, तो जो पहला बंदा वहां पे उतरा उसे पकड़ा और कहा कि हम तुझे अपना बादशाह बनाएंगे। उसने कहा भाई मैं ये बादशाही के उसूल और कवानीन नहीं जानता, मैं बादशाह नहीं बनने के काबिल। उन्होंने कहा भाई जिस तरह भी तुम्हें चाहे या ना चाहे तुम्हें बादशाह बनना पड़ेगा, और ये भी बता दें कि साल के बाद तुम्हें हम फुलां जंगल में छोड़ के आएंगे। हजरत रूमी का कमाल का अंदाज है समझाने का। आप फरमाते हैं तुम्हें फुलां जंगल में छोड़ दिया जाएगा जहां खूनखार दरिंदे हैं, वो तुम्हें चीर फाड़ दिया, जो भी तुम्हारा इंजाम होगा। उसने एक बात पूछी, उसने कहा चले एक शर्त में मैं कबूल करता हूं, मुझे ये बताओ कि क्या मैं जो इस पीरियड में साल के दौरान जो हुक्म दूंगा वो मानोगे? उन्होंने कहा जी कॉन्स्टिट्यूशन की तब्दीली के बगैर, कानून की तब्दीली के बगैर जो भी हुक्म दोगे मानेंगे। उसने कहा फिर कबूल करता हूं। गया, उनका बादशाह बना, और जाते साथ ही उसने पहला ऑर्डर जो साइन किया, उसने कहा कि कमांडोज को बुलाया जाए, जो भी उस जंगजू थे। उसने कहा चले जाओ उस जंगल में, जितने भी दरिंदे हैं सबको उनकी गर्दनें उतार दो। दूसरा उसने हुक्म यह किया कि म्यूनिसिपल के लोग बुलाए जो भी उस महकमे के थे, कहा जाके उस जनाब जंगल की सफाई करो और दरख्त काट दो सारे। फिर माहिरीन तामीरात बुलाए और कहा जाके वहां पे आलीशान महल तामीर करो। फिर वहां पे माली बुलाए, कहा कि वहां जाके जनाब तमाम अकसाम के पौधे लगाओ खुशबूदार फूलों वाले। उन्होंने तामील कर दी। अब जब साल मुकम्मल हुआ तो उन लोगों ने कहा कि ज्यूरी आ गई कि बादशाह साहेब आज आपका वक्त है कूच करने का। जब वो हथकड़ियां लाए तो उसने कहा हथकड़ियां लाने की जरूरत नहीं, मैं खुद उस वहां जाने के लिए तैयार हूं। अब जनाब रूमी रिजल्ट निकालते हैं। आप फरमाते हैं उससे पहले जितने भी बादशाह थे सारे इक्तदार के नशे में अपने कल को भूल गए, लेकिन ये बैठते साथ ही अपने कल को ना भूला, अपने इंजाम को ना भूला कि कल मेरे साथ जो कुछ होना है इसने आज से तैयारी करनी शुरू कर दी। उसने जंगल साफ करवाया, दरिंदे इसने तहते करवा दे, महल तामीर करवाए, वहां पे पानी का बंदोबस्त किया। इसे पता था कल मैंने वहां पे जाना है। हजरत रूमी फरमाते हैं बंदा खुदा आज दुनिया में अपनी ताकत, अपने हुस्न और अपनी दौलत के और इक्तदार के नशे में बदमस्त हाथी की तरह चलने वाले आज अपने आज के गुरूर में अपने कल को ना भूलना। यहां से दुरूद पाक के लश्कर भी रवाना करता रहे, सदका जारिया के लश्कर भी रवाना करता रहे, नमाज और रोजा और हुस्न अखलाक और किरदार के लश्कर भी रवाना करता रहे, ताकि कल जब तू वहां पे पहुंचे तो तेरे पहुंचने से पहले कब्र तुझे ऐसे, जब तू कब्र में पहुंचे कब्र तुझे ऐसे सीने लगाए जैसे बिछड़ी हुई मां अपने बच्चे को सीने लगाती है। हज़रात गिरामी याद रखें, बच्चे के दुनिया में आने का डॉक्टर हज़रात टेक्नोलॉजी वो अल्ट्रासाउंड से बता देते हैं एक्सपेक्टेड टाइम ये है। दुनिया में आने का जो वक्त है वो मुकर्रर है और पता है कि फलां एक्सपेक्टेशन में फलां दिनों में बच्चे की पैदाइश हो जाएगी, लेकिन दुनिया से जाने का तो किसी को पता नहीं। जिसके आने का पता है उसकी इतनी तैयारी की जाती है, और जो जाने का पता नहीं उसकी तैयारी में इंसान गाफिल है। अल्लाह के नबी जनाब याकूब अलैहिस्सलाम, जिनका लक़ब है इसराइल, जिनकी औलाद को बनी इसराइल कहते हैं, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक दिन जनाब इजराइल अलैहिस्सलाम हाजिर हुए। आपने फरमाया इजराइल जब मेरी रूह कब्ज करने के लिए आओ तो उससे पहले कुछ कासिदीन मेरी तरफ रवाना करना, ताकि वो तेरा पैगाम मुझे दें तो मैं मौत के लिए तैयारी कर लूं। अल्लाह का नबी मौत से गाफिल नहीं होता, यह तालीम उम्मत के लिए बात होती है, तालीम उम्मत के लिए बात होती है। बस 1-2 मिनट में मैं अपनी बात खत्म करता हूं। आपने फरमाया कि मौत के आने से पहले अपने कासिदीन रवाना करना। कुछ वक्त के बाद जनाब इजराइल अलैहिस्सलाम आए, फरमाया इजराइल किस मकसद से आए हो?
عرض کی اللہ کے نبی آپ کو پتا ہے میرا ایک ہی کام اور ڈیوٹی ہے، آپ کی روح قبض کرنے آیا ہوں۔ آپ نے فرمایا اسرائیل تیرا میرے ساتھ ایگریمنٹ ہوا تھا تو قاصد بھیجے گا۔ آپ نے فرمایا اے اللہ کے نبی میں نے قاصد بھیجے تھے۔ فرمایا مجھے تو میرے پاس تو نہیں آئے۔ آپ نے فرمایا اللہ کے نبی آپ کی آنکھوں کے سامنے روز جو جنازے اٹھتے تھے یہ قاصد نہیں تو کیا ہے؟ اے اللہ کے نبی داڑھی کالی تھی اور سفید ہوگی یہ قاصد نہیں تو کیا ہے؟ نگاہ میں پہلے عقاب کی جیسے تیزی تھی، اب نگاہیں اپنے پاس بیٹھے ہوئے بندے کو پہچان نہیں سکتی یہ قاصد نہیں تو کیا ہے؟ ہاتھوں میں بجلیاں دوڑتی تھی، اپنے ہاتھ سے پانی کا گلاس بھی نہیں پکڑ سکتے یہ قاصد نہیں تو کیا ہے؟ کمر میں سریا تھا پہلے اور اب کمر اتنی ٹیڑھی ہے کہ سیدھی کرنے کی خواہش ہے یہ قاصد نہیں تو کیا ہے؟ میرے نبی کے خلیفہ ثانی مراد و مرید رسول جناب سیدنا عمر بن الخطاب، سارے بولیں رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ کی بارگاہ میں ایک بندہ آیا اور اس نے کہا یا عمر لا تنسى موتک، اے عمر موت کو نہ بھولنا۔ یہ وہ شخصیات ہے جن کی تربیت رسول اللہ کی صحبت میں ہوئی ہے۔ صحابی لفظ نکلا ہے صحبت رسول میں بیٹھنے والے پر، اس لیے کسی صحابی کے کردار پہ بات کرنی گویا رسول اللہ کی تربیت پہ اعتراض کرنے والی بات ہے۔ جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے اس بندے پر سرزنش نہیں کی، آپ نے فرمایا جنیا مہربانی مزید کر، اب روز تو میرے پاس آیا کر اور میرے سامنے کھڑے ہو کے یہی بات تم نے کہنی ہے، میں تمہیں معاوضہ دوں گا۔ وہ بندہ روز آتا، جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے کھڑے ہو کے کہتا یا عمر لا تنسى موتک، عمر موت کو نہ بھولنا۔ ایک دن آیا، اس نے جب ندا دی اس کے بعد آپ نے اسے ہدیہ پیش کیا اور کہا آج کے بعد تیری ڈیوٹی ختم۔ حضور کیوں؟ کیا گستاخی ہو گئی؟ کیا موت کی اب حاجت نہیں رہی؟ کیا کوئی بندہ تبدیل کر لیا؟ آپ نے فرمایا کوئی بھی بات نہیں۔ فرمایا حضور پھر بتائیں۔ آپ نے اپنی داڑھی کے اندر سے ایک سفید بال نکالا، سفید بال نکال کے کہا اے بندہ خدا اب میری داڑھی میں سفید بال آ چکا ہے، اب مجھے موت کی یاد دلانے کے لیے یہی کافی ہے، یہی کافی ہے۔ حضرت سعدی فرماتے ہیں کسی بندے نے داڑھی رکھی ہوئی تھی، اس سے پوچھا گیا تو بڑا ہے یا تیری داڑھی بڑی ہے عمر میں؟ اس نے کہا ظاہری بات ہے 20 سال کی عمر میں داڑھی آئی تو میں اپنی داڑھی سے بڑا ہوں۔ آپ نے فرمایا جنیا یہ بدل گئی ہے، اس نے اپنا رنگ بدلا لیا، تو نے اپنا روپ نہیں بدلایا۔ یہ پہلے کالی تھی اور سفید ہو گئی ہے، تو نے اپنا آپ نہیں بدلایا۔ حضرات گرامی آئیں، ایسی جو محافل ہوتی ہیں یہ کوئی خطابت کا رنگ یا روایتی سننے اور سنانے کی باتیں نہیں ہوتی، یہ اس لیے ہوتی ہیں کہ بندہ فکر آخرت لے کے چلے، اللہ کا خوف اس کے دل میں آئے، اپنے کل کی تیاری کرے تاکہ جو بھی بندہ عمل کرے گا مرحومین کو یہ ثواب پیش کیا جائے گا۔ اللہ کریم ہمارے محترم جناب بابو راجہ عجائب صاحب، سر ماسٹر خطاب صاحب اور ان کے برادران کے والدین کی قبریں اللہ اپنے محبوب کریم علیہ السلام کی شفاعت عظمیٰ کے نور سے اللہ ٹھنڈی فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔